खूबसूरत हमदी बातला से कलाम का आगाज करता हूँ। अभी मेरा कुछ दिन पहले एक वालिम गांव छुआ है, बेस्ट ऑफ हाफिज अबू बकर के नाम से। इसी वालिम में से एक कलाम मैं पढ़ूंगा, हस्बी रब्बी पार्ट टू की चंद निशान। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, पहले साल लास्ट टाइम मैंने पढ़ा था, अभी मैंने उसमें पार्ट टू पढ़ा है, आप सुनेंगे, आपका ईमान ताजा होकर शायद लिखते हैं। حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق الله حق الله حق الله حق الله حق الله حق الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق الله حق मिलके कहना है। मैं चाहता हूँ कयामत के दिन आपका नाम भी सना सालों के फेरिस्त में आए, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईनुल्कुलूब पे अमल करते हुए इंशाल्लाह अल्लाह पाक का जिक्र करेंगे। आप कहेंगे मिलके हक अल्लाह हक अल्लाह, मिलके जरा हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह हक अल्लाह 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 मेरे नबी का है मुखड़ा, चांद भी जिस पर है शैदा नूर मोहम्मद सल्लल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह पढ़े हक अल्लाह हक अल्लाह जरा मिलके हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह आपका तैबा मिसले जिना आपका तैबा मिसले जिना और पसीना मुश्को हिना चांद से भी रोशन तलवाला आपका तैबा मिसले जिना और पसीना मुश्को हिना चांद से भी रोशन तलवा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह हक्कल्लाह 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 जरा गूंज हो जाए हक्कल्लाह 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 आप वकारे दीन मुबी आप वकारे दीन मुबी आप सका कोई नहीं कह दे सुभान अल्लाह आप वकारे दीन मुबी आप साका कोई नहीं आप कहीं है जेर नगी चाहे पल पे हो चाहे जमीन आप वकारे दीन मुबी आप साका कोई नहीं आप कहीं है जेर नगी चाहे पल पे हो चाहे जमीन आप से आलम महक उठा खत्म हुई जुल्मत की घटा बच्चा बच्चा कहने लगा हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह जरा मिलके बोले हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह और मैं कलाम को मुख्तसर करता हूँ इंशाल्लाह मजलिस के दौरान खास से तो मुलाकात का सिलसिला जारी रहेगा। शायर लिखते हैं मेरे दोस्तों बुजुर्गों
لب پر نعت پاک کا نغمہ, لب پر نعت پاک کا نغمہ, کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ, کل بھی تھا اور جس کا اپنے نبی سے رشتہ قائم ہے دائم ہے مضبوط ہے وہ کہے گا کل بھی تھا اور آج بھی ہے, لب پر نعت پاک کا نغمہ, کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ, کل بھی تھا اور اور کل بھی تھا اور آج بھی ہے, بتلا دو گستاخ نبی کو, بتلا دو گستاخ نبی کو, غیرت مسلم زندہ ہے, بتلا دو گستاخ نبی کو, غیرت مسلم زندہ ہے, دین پہ مر مٹنے کا جذبہ, کل بھی تھا اور اور کل بھی تھا اور آج بھی ہے, حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ, حق اللہ حق اللہ, حق اللہ حق اللہ, حق اللہ لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, سر کوچ ہو لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ محمد رسول اللہ. جزاک اللہ, ملتے ہیں بریک کے بعد.